बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। आप देख रहे हैं InfoTV चैनल। आज 16 जून 2025 रोज़ सोमवार है। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए आप भी InfoTV को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब से ईरानी हाजियों की बाहिफाजत वापसी का आगाज़ हो गया। सऊदी अरब ने ईरानी हुज्जाज की बाहिफाजत वापसी के लिए इक़दामात का आगाज़ कर दिया। पहले मरहले में हाजियों के पहले ग्रुप को मदीना मुनव्वरा के अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से अर एयरपोर्ट पहुंचाया गया। अखबार 24 के मुताबिक ईरानी हाजियों को अर बॉर्डर क्रॉसिंग के जरिए ईरान रवाना किया जा रहा है। याद रहे, वज़ारत हज और उम्रा ने सऊदी क़यादत की हदायत पर अमल करते हुए मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में मौजूद ईरानी हाजियों की देखभाल के लिए हंगामी बुनियादों पर ऑपरेशन सेंटर कायम किया है। सऊदी अरब में मौजूद ईरानी हाजियों की बाहिफाजत वापसी तक उनकी देखभाल और ज़रूरियात को पूरा करने के लिए इक़दामात किए गए हैं। वज़ारत हज और उम्रा ने ईरानी हज मिशन से रब्ता किया ताकि हाजियों की बाहिफाजत वापसी के अमल को यकीनी बनाया जा सके। वजारत ने ईरानी हुकाम के साथ मिलकर हाजियों की वापसी का मंसूबा तैयार किया है, जिसके तहत हुज्जाज को जद्दा और मदीना मुनव्वरा एयरपोर्ट्स के जरिए सरहदी चेक पोस्ट अर मुंतकिल किया जा रहा है, जहां से उन्हें बरी रास्ते के जरिए ईरान रवाना किया जाएगा। याद रहे, इस साल तकरीबन 76,000 ईरानियों ने फ्रीज़ा हज अदा किया है। सऊदी अरब में उनके क़याम, खिदमात की फराहमी और उनकी रवानगी तक देखभाल को यकीनी बनाया जा रहा है। मदीना बस सर्विस के जरिए मस्जिद कुबा पहुंचना अब ज़्यादा आसान। मदीना डेवलपमेंट अथॉरिटी का कहना है कि मदीना मुनव्वरा के मुख्तलिफ मकामात से हुज्जाज और ज़ायरीन की सहूलत के लिए मस्जिद कुबा आने के लिए बस सर्विस ऑपरेशन को मुनज़्ज़म किया गया है। आजा न्यूज़ के मुताबिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क के तहत मस्जिद कुबा आमदोरफ्त के लिए शहर के मुख्तलिफ मकामात से 2 रूट शुरू किए गए हैं। पहले रूट का नंबर 390 है, जो मस्जिद कुबा से शुरू होकर शफाहत मोहल्ले तक जाती है। रूट पर रास्ते में स्टॉप्स भी हैं। इस रूट पर बस सर्विस का आगाज़ सुबह 6 बजे किया जाता है, जबकि आखिरी बस रात 12 बजे निकलती है। हर 20 मिनट में एक बस अपने मरकजी स्टॉप से रवाना होती है। दूसरा रूट 109 है। ये शोहदाए ओहद से शुरू होता है और मस्जिद नबवी और मरकजी इलाके से होती हुई मस्जिद कुबा पहुंचता है। इस रूट पर बस सर्विस 24 घंटे जारी रहती है। हर 20 मिनट में एक बस चलाई जाती है। मदीना बस सर्विस इस्लाम की पहली मस्जिद तक हुज्जाज का पहुंचना आसान बनाने के साथ साथ महफूज आमदोरफ्त का तजर्बा भी फराहम करती है। मस्जिद कुबा मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबी के बाद सबसे बड़ी मस्जिद है। ये इस्लाम की पहली मस्जिद है जिसको पैगम्बर इस्लाम ने तामीर किया था। सऊदी हुकूमत ने मस्जिद कुबा में 10 गुना तोसी की है। मंसूबे का मकसद मस्जिद कुबा की मजहबी अहमियत को उजागर करना और तर्ज तामीर के साथ इसके करीब वाक़ यादगारों को महफूज करना है। कौन से गैर मुल्की सोशल सिक्योरिटी से माहाना अलाउंस ले सकते हैं? वज़ारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने सोशल सिक्योरिटी के निज़ाम में शहरियत की शर्त से मुस्तस्ना अफराद के बारे में याद दहानी कराते हुए इस बात की तस्दीक की है कि बाद अजनबी भी शराइत पूरी होने की सूरत में माहाना अलाउंस से फ़ायदा उठा सकते हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत ने कहा, उन मुस्तस्ना अफराद में सऊदी शहरी की बीवी, चाहे वो उसके निकाह में हो, मुतलका हो या बेवा हो, बशर्ते कि उसके सऊदी बच्चे हों, वो मुस्तकिल तौर पर मुल्क में मुकीम हो और उसके पास वैलिड इकामा मौजूद हो और वो अपनी हैसियत के सबूत के कागजात फराहम करे। वजारत ने कहा कि इस तरह सऊदी औरत के वो बच्चे भी मुस्तहिक होंगे जो किसी गैर सऊदी शौहर से हों, बशर्ते कि शादी की तस्दीक शुदा डॉक्यूमेंट मौजूद हो और बच्चों के इकामे दुरुस्त हों। इस तरह सिस्टम से वो लोग भी फ़ायदा उठा सकते हैं जो माजूर हों, यतीम हों या बेवाएँ हों, जिनके पास वैलिड इकामा मौजूद हो, बशर्ते कि वो अपनी माजूरी या यतीमी की हालत का सबूत पेश करें। शहजादा फैसल बिन फरहान से कनाडा की वज़ीर ख़ारजा का रब्ता। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहजादा फैसल बिन फरहान से इतवार को कनाडा की हम मनसब जो अनीता आनंद उन्होंने टेलीफोनिक वो रब्ता किया है। SPA के मुताबिक रब्ते के दौरान खित्ते की सूरत हाल, इलाकाई और बैन अल-अक़वामी सलामती और इस्तेहकाम पर उसके असरात का तबादला ख्याल किया गया। याद रहे कि ईरान पर इसराइल के हमले के बाद सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने अरब और यूरोपी हम मनसबों से रब्ते तेज़ कर दिए हैं। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने बयान में ईरान के खिलाफ इसराइली सरीह जारियत की मज़म्मत की थी। वज़ारत ख़ारजा का कहना था कि इसराइल का हमला ईरान की खुद मुख्तारी और सलामती को नुकसान पहुँचाना है और बैन अल-अक़वामी क़वानीन और रसूलों की वाज़ेह खिलाफ वर्जी है। बैन अल-अक़वामी कम्युनिटी और सिक्योरिटी कौंसिल पर बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है कि इस जारहियत को फौरी तौर पर रोका जाए।
ملازمین سے دھوپ میں کام لینے کی پابندی کا نفاذ شروع ہو گیا۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے پرائیویٹ شعبے کے تمام اداروں پر ملازمین سے دھوپ میں کام لینے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق فیصلے پر عمل درآمد کا آغاز کر دیا گیا ہے، جو 15 جون 2025 سے 15 ستمبر 2025 تک جاری رہے گا۔ وزارت ہیومن ریسورسز نے کہا ہے کہ یہ پابندی روزانہ دوپہر 12 بجے سے دوپہر 3 بجے تک نافذ العمل رہے گی۔ یہ فیصلہ کارکنوں کی صحت اور سلامتی کو یقینی بنانے، انہیں ممکنہ طبی خطرات سے بچانے اور عالمی معیار کے مطابق ایک محفوظ اور صحت مند کام کا ماحول فراہم کرنے کی غرض سے کیا گیا۔ وزارت نے تمام آجر یعنی کفیل حضرات سے اپیل کی ہے کہ وہ اس فیصلے کے مطابق اوقات کار کو منظم کریں تاکہ مختلف خطرات سے ماحول محفوظ مہیا کیا جا سکے اور سورج کی تپش اور شعاعوں کے باعث ہونے والی پیشہ ورانہ بیماریوں اور حادثات کی روک تھام کے لیے تحفظاتی اقدامات کو مزید مؤثر بنایا جا سکے۔ مکہ اور ریاض میں شدید گرمی، جدہ اور یمبو میں تیز ہوا۔ محکمہ موسمیات نے جدہ اور یمبو کے رہائشیوں کے لیے انتباہ جاری کرتے ہوئے کہا تھا کہ وہاں تیز ہوا چلے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمے نے کہا دو ساحلی شہر ہیں، اس میں ہوا کی رفتار 49 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہو سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ محکمہ موسمیات نے اتوار کو مکہ مکرمہ، ریاض اور مشرقی ریجن میں گرمی کی شدید لہر کی پیشگوئی کی تھی۔ گرمی کی لہر سے مدینہ منورہ اور شمالی حدود ریجن بھی متاثر رہے اور اس کے علاوہ گرد آلود ہوا بھی چلی۔ اور اس کے علاوہ سعودی عرب کے جنوب میں عسیر جازان نجران میں مطلع گرد آلود رہا۔ محکمے نے کہا کہ بحیرہ احمر میں شمال مغربی ہوا چلے گی جس کی رفتار 40 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہو سکتی ہے۔ کارکن کے ذمے ٹریفک چالان ہو تو کیا حروف فائل ہو سکتا ہے؟ سعودی محکمہ پاسپورٹ اینڈ امیگریشن کے قانون کے مطابق جس غیر ملکی کارکن کا حروف فائل کیا گیا ہو اسے 15 دن کے اندر کینسل نہ کرانے کی صورت میں اس کی فائل بلاک کر دی جاتی ہے۔ جوازات کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا، میرا فیملی ڈرائیور فرار ہو گیا ہے، اس کا حروف لگانا ہے مگر اطلاع کے مطابق اس کے ریکارڈ پر ٹریفک چالان ہے، کیا اس صورت میں حروف فائنل کیا جا سکتا ہے؟ اس حوالے سے جوازات کا کہنا تھا کہ غیر ملکی کارکن کا حروف فائل کرنے کے لیے شرائط مقرر ہیں جس کے مطابق عمل کیا جائے۔ جس کارکن کا حروف لگانا ہو اس کا اقامہ ویلڈ ہونا چاہیے، وہ سعودی عرب کے اندر موجود ہونا چاہیے، حروف ایک بار ہی فائل کیا جائے گا۔ کارکن کا حروف فائل کرنے کے 15 دن کے اندر اندر اسے بآسانی کینسل کرایا جا سکتا ہے۔ مقررہ مدت کے دوران کفیل اپنے ابشر اکاؤنٹ سے ہی حروف کینسل کرا سکتا ہے، تاہم 15 دن گزرنے کے بعد ابشر اکاؤنٹ سے حروف کینسل نہیں کرایا جا سکتا۔ جس کارکن کا فائنل ایگزٹ لگا ہو اور اسے استعمال نہ کیا گیا ہو اس صورت میں بھی حروف فائنل نہیں کیا جا سکتا۔ واضح رہے، سعودی وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کے قانون محنت میں کارکن کا اسپانسر کے پاس سے فرار ہونا سنگین کاروباری جرم تصور کیا جاتا ہے، جسے عربی میں ہروب یعنی فرار ہونا کہتے ہیں۔ قانونی طور پر ورک ویزے پر آنے والے غیر ملکی کارکنوں کے لیے لازمی ہے کہ وہ جس شخص یا ادارے کے ویزے پر سعودی عرب آتے ہیں ان کے پاس ہی کام کریں۔ قانون محنت کے مطابق وہ کارکن جو اپنے کفیل کے پاس سے بھاگتے ہیں اور کہیں اور ملازمت کرتے ہیں وہ سنگین جرم کے مرتکب قرار پاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو رہائش، ملازمت اور دیگر سہولتیں فراہم کرنے والے بھی جرم میں شریک مانے جاتے ہیں جس کی سزا مقرر ہے۔ غیر ملکی کارکن کے فرار ہونے پر کفیل کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ مفرور کارکن کے بارے میں وزارت محنت اور محکمہ پاسپورٹ کو اطلاع فراہم کرے۔ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کو مفرور کارکن کے بارے میں اطلاع دینے کے عمل کو حروب کہا جاتا ہے۔ جس کارکن کا حروف فائل کیا جاتا ہے جوازات اور وزارت افرادی قوت میں اس کی فائل بلاک کر دی جاتی ہے، جس کے ساتھ ہی اس کے تمام سرکاری معاملات رک جاتے ہیں، جس میں اقامے کی تجدید، خروج عہدہ اور خروج نہائی بھی شامل ہوتا ہے۔ جن کارکنوں کا حروف فائل ہوتا ہے انہیں شروع میں کینسل کرانا ایزی ہے، بعد میں مدت گزر جائے تو عدالت میں ثابت کر کے اور ٹھوس ثبوت فراہم کر کے ہی اس کو کینسل کروایا جا سکتا ہے۔ ہم بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں۔ پاکستان کی بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 74 روپے اور 42 پیسے، ایس ڈی سی پے 74 روپے اور 48 پیسے، تحویل راجی 74 روپے اور 43 پیسے، ویسٹرن یونین 74 روپے اور 83 پیسے، منی گرام 74 روپے اور 40 پیسے، انجاز بینک 74 روپے اور 42 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے اور 70 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 66 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 60 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 63 پیسے، منی گرام 22 روپے 54 پیسے،
انجاز بینک 22 روپے اور 52 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔